बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख है 19 अप्रैल और दिन है मंगल का। बड़ी खबर और ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। खान को हटाने का मकसद पूरा, क्या अमेरिका को अड्डे मिल गए? वही हुआ इस जिसका डर था। अहम मामला और एक्सक्लूसिव डिटेल्स आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत बन्नी गाला में एक अहम इजलास हुआ है और उस इजलास में अब तक का सबसे बड़ा फैसला किया जा चुका है और वो ये फैसला है कि इमरान खान साहब पहले वफाक और अब पंजाब में भी मुश्तरका जो इस्तीफ़े हैं वो देने जा रहे हैं। इजलास के अंदर ये चीज़ डिस्कस की गई है कि अगर हमज़ा शहबाज शरीफ जो हैं वो हल्फ उठा लेते हैं तो उसके बाद पंजाब से भी इनके तमाम जो अरकान हैं वो इस्तीफ़े दे देंगे। अभी तक तो खैर हमज़ा शहबाज का जो हल्फ है वो फंसा हुआ है, अभी तक उन्होंने हल्फ नहीं उठाया, लेकिन खैर लग इस तरह से रहा है कि कुछ दिन मज़ीद ये मामला चलने के बाद वो हल्फ उठा लेंगे। लेकिन उनके हल्फ उठाने की सूरत में इमरान खान साहब, उनके जो अरकान हैं पंजाब असम्बली में, वहाँ से भी जो मुश्तरका इस्तीफ़े हैं वो सामने आ जाएंगे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पर कुछ अहम मामलात थे जो इसके अंदर डिस्कस हुए, क्योंकि पंजाब से भी इस्तीफ़े देना और फिर उसके बाद ये चीज़ भी जो है वो तय की गई कि उसके बाद सिंध में और सिंध के बाद KP की असम्बली भी तहलील कर दी जाएगी, वहाँ से भी जो इस्तीफ़े हैं वो दे दिए जाएंगे। लेकिन एक बड़ी अहम चीज़ जो यहाँ पर डिस्कस हुई वो ये कि जो मुनरिफ अरकान थे, चूँकि उन्होंने हमज़ा शहबाज को वोट दे दिया तो वो जो मुनरिफ अरकान हैं वो अब नाअहल हो जाएंगे, उनके ऊपर जो डिफ्लेक्शन क्लासेस हैं वो लग जाएंगी। तो उस सूरत में हमज़ा शहबाज के पास जो नंबर गेम है वो दोबारा से पूरी नहीं होगी और उनको जब दोबारा एतमाद का वोट लेना पड़ेगा तो इस सूरत में वो वज़ीर आला नहीं रहेंगे। तो क्या इस सूरत में इमरान खान साहब की जो हिकमत अमली है वो दुरुस्त है? लेकिन नाज़रीन, इस सूरत में यही चीज़ तय की गई है कि इमरान खान साहब इस वक्त बिल्कुल स्टिल हैं अपने फैसले के ऊपर, क्योंकि उनके खिलाफ रेफरेंस जाना, फिर उनका आना, फिर वो हटेंगे नहीं हटेंगे, तो ये एक लंबा जो है वो प्रोसेस भी होगा। लेकिन इमरान खान साहब का जो मकसद है, जो उनका एक मुतालबा भी है, वो नए इंतखाबात ही हैं। इस वजह से वो तमाम तर चीज़ों के ऊपर इस वक्त डटे हुए हैं। पंजाब असम्बली, उसके बाद सिंध और फिर KP के से भी जो इस्तीफ़े हैं वो आइंदा आने वाले दिनों में जो हिकमत अमली तय की गई है उसके मुताबिक दिए जाएंगे। लेकिन फ़िलहाल जो लाहौर जलसा है उसकी तैयारी होगी और उसी जलसे में जो अगले हिस्से का लाहे अमल और जो इस्तीफ़ों वाला मामला है, इन मामलात के ऊपर जो अमल है वो किया जाएगा। और इस वक्त नाज़रीन, जो ख़ास तौर पर इस्तीफ़ों वाला मामला है, इन तमाम तर चीज़ों को लेकर इदारे और हुकूमत जो है वो काफ़ी परेशानी में मुब्तला है। क्योंकि नाज़रीन, अगर पंजाब में भी इस्तीफ़े दे दिए जाते हैं तो अभी तो सिर्फ वफाक की वजह से इतने लोग बाहर आए हैं, तो पंजाब में भी एक बहरानी कैफियत बन जाएगी और वहाँ से भी जब एक बड़ी तादाद में लोग बाहर निकलेंगे तो उस सूरत में कोई ऑप्शन नहीं होगा और सिर्फ जो एक ऑप्शन है वो यही है कि इंतखाबात और फौरी इंतखाबात ही करवाए जाएँ और यही इस वक्त सारी सिचुएशन से निकलने का वाहिद हल है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, काबीना की जानिब से शहबाज शरीफ की जो काबीना आज बनी है उन्होंने हल्फ ले लिया है। अब यहाँ पर एक बहुत अहम सवाल है कि कुछ दिनों से जो मामलात चल रहे थे, जो एक दूसरे के ये कपड़े फाड़ने पर आए हुए थे इत्तेहादी जिन्होंने ये इम्पोर्टेड हुकूमत बनाई, वो एक दूसरे के साथ लड़ रहे थे कि ये वजारत मुझे चाहिए। पीपल्स पार्टी वजारत में नहीं आ रही थी, MQM ने इनकार कर दिया था, मौलाना फजल रहमान ने इनकार कर दिया। तो अचानक ऐसा क्या हुआ कि एक ही झटके के अंदर काबीना ने जो है वो हल्फ ले लिया और सारे के सारे लोग राजी हो गए। इस हवाले से मैं आपको एक चीज़ जो है वो वाजे करता चलूँ कि जिस वजह से ये तमाम तर लोग इमरान खान साहब के खिलाफ इकट्ठे हुए थे, उसी वजह से आज इन्होंने काबीना में शिरकत की और हल्फ जो है वो उठाया है। दो बड़ों की नाज़रीन मुलाकात हुई है और उन दो बड़ों की मुलाकात में काबीना वाला मामला कल डिस्कस हुआ और उसमें ये कहा गया कि काबीना को जो है वो मुकम्मल किया जाए और इसकी तश्कील दी जाए, जिसके बाद इस चीज़ को यकीनी बनाया गया। बल्कि जो काबीना थी वो भी तश्कील हुई और सारे के सारे जो लोग थे उन्होंने हल्फ भी ले लिया। बहरहाल स्टिल जो इनके आपसी इख्तलाफात हैं वो मौजूद हैं और आपस में ये इस वक्त लड़ रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, चूँकि वो जो वजह थी जिस वजह से ये इकट्ठे हुए, उसी वजह से ये दोबारा भी इस वक्त इकट्ठे हुए हैं और ये जो काबीना है वो तश्कील हो चुकी है। बहरहाल ये काबीना नहीं रहने वाली, क्योंकि पीपल्स पार्टी के हवाले से इस वक्त तफसीलात ये आ रही हैं कि वो कोई ना कोई ऐसा बीच
میں پوائنٹ پیپلز پارٹی اور MQM پکڑ کے اس کابینہ سے جو علیحدگی کا اعلان ہے وہ کریں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تمام تر جو صورتحال ہے وہ چل رہی ہے۔ بحرانی کیفیت جو ہے وہ اس وقت پیدا ایک تو وفاق میں تو ہو چکی ہے، وہاں پر جو اسمبلی میں اس وقت ہوتا ہے کہ جو امپورٹڈ حکومت ہے وہی انہی کے لوگ آتے ہیں، وہ یہاں پر تقریریں کرتے ہیں اور چپ چاپ کر کے واپس چلے جاتے ہیں، کوئی ریزسٹنس کسی طرح کی کوئی چیز نہیں ہے۔ تو وہ ایک قسم کی آپ سمجھ لیں ایک علامتی اس وقت اسمبلی چل رہی ہے۔ اور دوسرے نمبر پر پنجاب میں بھی اس وقت یہ تمام تر چیزیں ہونے جا رہی ہیں اور عمران خان صاحب یہ شور ہیں کہ انہیں الیکشن چاہیے اور فوری انتخابات ہی ہوں گے۔ یہی اس تمام تر جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس صورتحال میں ایک یہی حل ہے۔ آخر میں ناظرین ایک اہم خبر ہے، ڈان نیوز کی یہ خبر ہے، اس حوالے سے میں پہلے آپ کے سامنے خبر رکھتا چلوں، پھر اس کے بعد ڈیٹیلز کی جانب یہ رکھوں گا۔ امریکہ کی جانب سے جو ریئیکشن یا امریکہ کا جو ایک بیان ہے اور بہت ہی اہم خاص طور پر موجودہ صورتحال میں بہت زیادہ اہم یہ بیان ہے جو کہ سامنے آیا ہے۔ یہ خبر پہلے پڑھتا ہوں پھر مزید تفصیلات کی جانب جو ہے وہ میں آتا ہوں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کو اہم قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ علاقائی اور بین الاقوامی مسائل پر نو منتخب وزیراعظم شہباز شریف اور ان کی حکومت کے ساتھ قریبی تعاون کا خواہاں ہے۔ سینئر امریکی عہدیدار نے یہ بیان آج پریس بریفنگ کے دوران ایک صحافی کے سوال کے جواب میں دیا۔ انہوں نے کہا کہ تقریباً 75 سالوں سے پاکستان کے ساتھ ہمارے تعلقات اہم رہے ہیں۔ ہم علاقائی اور بین الاقوامی مسائل کے حل کے لیے پاکستان میں نئی حکومت کے ساتھ مل کر کام جاری رکھنے کے منتظر ہیں۔ یہ کام پاکستان اور پورے خطے میں امن اور خوشحالی کو فروغ دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ منگل کو پریس بریفنگ میں جو ان کے ترجمان ہیں انہوں نے افغانستان میں مبینہ پاکستانی فضائی حملوں پر سوال کے جواب میں کہا کہ ہم افغانستان میں پاکستانی فضائی حملوں کی رپورٹ سے واقف ہیں، لیکن چاہیں گے کہ آپ اس حوالے سے تبصرے کے لیے پاکستانی حکومت سے رابطہ کریں۔ محکمہ خارجہ کے ترجمان نے اس بات پر زور دیا کہ امریکہ پاکستان کو ایک اہم اسٹیک ہولڈر اور پارٹنر کے طور پر دیکھتا ہے جس کے ساتھ مل کر امریکہ ایک مستحکم اور محفوظ افغانستان کے قیام کے لیے مصروف عمل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک ایسا افغانستان انتہائی اہمیت کا حامل ہے جو اقلیتوں، خواتین اور لڑکیوں سمیت اپنے تمام لوگوں کے بنیادی حقوق کا احترام کریں۔ تو یہ ناظرین ان کا ایک جو بڑا اہم بیان تھا وہ سامنے آیا۔ اس کے علاوہ آخری پیرا بھی اس کا میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ رائٹرز نے ہفتے کے روز اطلاع دی تھی کہ افغانستان کی وزارت خارجہ نے خوست اور کنڑ صوبے میں، کنڑ یا یہ پروننسیشن دیکھ لیجئے گا، صوبے میں حالیہ مبینہ حملوں پر کابل میں پاکستان کے سفیر کو طلب کیا تھا اور اسلام آباد تک پہنچانے کے لیے ایک سفارتی مراسلہ بھی دیا تھا۔ اس کے بعد دفتر خارجہ نے بیان میں کہا تھا کہ حکومت صورتحال کو دیکھ رہی ہے اور اس کے مطابق اپنا موقف دے گی۔ اتوار کو دفتر خارجہ نے ایک بیان جاری کیا تھا جس میں اس نے پاکستان میں کارروائیوں، حملوں کے لیے دہشت گردوں کی جانب سے افغان سرزمین کے استعمال کی شدید مذمت کی تھی اور افغان حکومت پر زور دیا تھا کہ وہ ایسے عناصر کے خلاف سخت کارروائی کریں۔ تو یہ ناظرین امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے یہ جو بیان اور ڈیٹیلز تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ امریکہ کا ایک اور جو اطلاع ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ کا کوئی 4 رکنی وفد جو ہے وہ بھی آج پاکستان پہنچ رہا ہے، اور خیر ایبسولوٹلی یس جو ایک کہہ دیا گیا ہے شہباز شریف کی جانب سے آلریڈی۔ تو یہ آج کا اہم ویلاگ تھا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔